ओवैसी जब वो इस मैदान में आ रहा है यूपी के इलेक्शन में, उसका कहना है कि मैं 100 सीटों पर इलेक्शन लड़ूंगा, तो जमीयतुल उलमा को, पर्सनल बोर्ड को उनकी तायीद करनी चाहिए। और जमीयतुल उलमा से भी मैंने साफ साफ कहा है कि जमीयतुल उलमा ने जो पार्टी बनाई थी या तो उस पार्टी को दोबारा सामने लाया जाए, और जमीयतुल उलमा और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये दोनों तंजीमें मिल जाएं और ये तय कर लें कि हम एक मुत्तहिदा महाज की, एक महागठबंधन की तायीद करेंगे तो 100% उनकी जीत हो। जितनी भी पार्टीज़ हैं जो अपने को सेकुलर कहती हैं, छोटी हो या बड़ी हो, उनको आपस में मिलना चाहिए। अगर उनको ये एहसास हो रहा है कि मुल्क में एक फाशिस्ट निज़ाम काम कर रहा है और एक ऐसे हार्डकोर किस्म के लोग गालिब आ गए हैं कि जिनका अमल, उनकी पॉलिटिक्स आज मॉब लिंचिंग के ज़रिए ज़ाहिर हो रही है, मानवता का कत्ल हो रहा है। मेरा ताल्लुक़ किसी पार्टी से नहीं है और न किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखना चाहता हूँ। जितनी भी पार्टियां जमा हो सकती हैं उनको जमा किया जाए। 2022 में उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर हम ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट कर रहे हैं। लगातार हम सियासी लीडर, समाजी लीडर और मजहबी जो लीडर हैं उनसे मुलाकातें कर रहे हैं। इस वक्त हम मुलाकात कर रहे हैं अजीम आलिम दीन और मुख्तलिफ धर्मों और समाजी इकाइयों के मसाइल पर काम करने वाले मशहूर लीडर सैयद सलमान हुसैनी साहब से। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है। मौलाना जी बहुत अच्छा जनाब, आपका मैं इस्तकबाल करता हूँ, खुश आमदेद। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड से आप अपील कर रहे हैं कि असदुद्दीन ओवैसी को सपोर्ट करें। मौलाना आपकी पर्सनल क्या राय है? देखिए, मेरी राय तो ये है कि जितनी भी पार्टीज़ हैं जो अपने को सेकुलर कहती हैं, छोटी हो या बड़ी हो, उनको आपस में मिलना चाहिए। अगर उनको ये एहसास हो रहा है कि मुल्क में एक फाशिस्ट निज़ाम काम कर रहा है और एक ऐसे हार्डकोर किस्म के लोग गालिब आ गए हैं कि जिनका अमल, उनकी पॉलिटिक्स आज मॉब लिंचिंग के ज़रिए ज़ाहिर हो रही है, मानवता का कत्ल हो रहा है और हिंदू मुस्लिम मजहबी झगड़े खड़े किए जा रहे हैं। अगर ये समझते हैं कि ऐसा हो रहा है तो फिर सेकुलर अलग अगर हैं, वो आपस में इत्तेफाक नहीं करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो अंदर से फिर उन्हीं फाशिस्ट ताकतों से मिले हुए हैं, उनके एजेंट हैं, उनसे उनके मामलात हैं, वो उन्हीं को बाकी रखना चाहते हैं, ये समझा जाएगा। इसलिए मेरी कोशिश ये है कि हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, किसी मज़हब के हो और किसी पार्टी को हो, उन सबको एक इत्तेहाद कायम करना चाहिए। एकता मंच हम लोगों ने बनाया था 2012 में और बहुत ही एक अच्छी पहल थी। अगर उसमें बाज़ लोगों के इख्तिलाफात ना होते तो एक अच्छी इब्तिदा होती, लेकिन बहरहाल उस वक्त वो काम नहीं हुआ। अब इस वक्त ये सूरत हाल नज़र आ रही है कि लोग जुड़ रहे हैं और इत्तेफाक कर रहे हैं, तो हमारा तो मकसद ये है कि एक अच्छा इत्तेहाद हो, एक एकता मंच हो, एक महागठबंधन हो और वो मानवता के लिए हो, वो अमन के लिए हो, वो सलामती के लिए हो। मेरा ताल्लुक़ किसी पार्टी से नहीं है और न किसी पार्टी से ताल्लुक़ रखना चाहता हूँ। मेरा ताल्लुक़ तो ह्यूमैनिटी वेलफेयर बोर्ड से है और उसके लिए मैं काम करता हूँ, कारवां निकालता हूँ और हिंदू मुस्लिम में कोई तफरीक नहीं करता। मुसलमानों में जो फ़िरक़े बना दिए गए हैं उनके ख़िलाफ़ बोलता हूँ कि शिया हो, सुन्नी हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, सबको एक उम्मत बनना है। तो ये मेरा मिशन है। इसलिए ज़ाहिर है मैं तो ये चाहूँगा कि एक मजबूत मोर्चा तैयार हो। जी, भागीदारी संकल्प मोर्चा एक मजबूत एक विकल्प के तौर पर आ रहा है, तो उसी में असदुद्दीन ओवैसी हैं, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? दूसरी पार्टियां हैं जो उनको कह रहे हैं कि बीजेपी की बी टीम। हाँ, नहीं, मतलब इन बातों में तो कुछ नहीं रखा है कि किसी को बी टीम कह दिया जाए, कुछ और कह दिया जाए। भागीदारी जो मोर्चा है और ओम प्रकाश जी हैं, उनसे हमारे पुराने ताल्लुकात हैं और जहाँ तक ओवैसी साहब का ताल्लुक़ है, मैं उनकी कदर करता हूँ और वो एक अच्छे लीडर बनने की सलाहियत रखते हैं और एक अच्छे बैरिस्टर हैं और अच्छी बात करते हैं। लेकिन सिर्फ इन दो से काम नहीं होगा,
جتنی بھی پارٹیاں جمع ہو سکتی ہیں ان کو جمع کیا جائے. میرے پاس مختلف پارٹیز کے لوگ آتے رہے, ان کا کہنا ہے کہ 40 پارٹیاں جڑ گئی ہیں, 45 جڑ گئی. میرا یہ کہنا ہے کہ صاحب جتنی بھی جڑ گئی ہیں ان کو جوڑیے, ان میں کوئی بھی اچھا نمائندہ ہو جو اتفاق اور اتحاد کو قائم کرنے کا کام کرے. تو اگر یہ مضبوط مورچہ بنے گا جس میں یہ بھی شامل ہو, صرف ان دو کا مورچہ کافی نہیں ہوگا, تو اگر ایسا ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اچھا الٹرنیٹ ہو سکتا ہے. آپ اپیل کریں گے مسلمانوں سے کہ اسد اویسی کو سپورٹ کریں؟ میں نے تو خاص طور پر مولانا سید محمد رابع حسنی ندوی دامت برکاتہم سے, جو مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر ہیں, کل اپیل کی کہ بھائی جہاں تک تعلق ہے اویسی صاحب کا, وہ ایک اچھے لیڈر ہیں اور ایک اچھا بیک گراؤنڈ رہا ہے اور پارلیمنٹ میں وہ اچھی نمائندگی کرتے ہیں اور مسلم پرسنل لا بورڈ کے وہ ممبر بھی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ وہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے بہت ہی فعال, متحرک, ایکٹیو, جرأت مند نمائندے ہیں. اور حیدرآباد میں انہوں نے عظیم الشان جلسہ کیا, اور نہ صرف یہ کہ زبردست ضیافت کی مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داروں کی, انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ جہاں تک مجھے معلوم ہے اور اعلانات بھی کیے گئے تھے کہ 1.5 کروڑ روپیہ بھی پرسنل لا بورڈ کے لیے دیا. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ پرسنل لا بورڈ پر یہ اخلاقی ذمہ داری بھی ہے اور ملی ذمہ داری بھی ہے کہ جب ان کا خود نمائندہ میدان میں آ رہا ہے, اور یو پی کے جو الیکشن ہیں وہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں, اور ان کے ساتھ غیر مسلم بھی جڑ رہے ہیں, راج بھر اور دیگر اور بھی تنظیمیں, تو اس طرح سے میرا یہ کہنا ہے کہ مولانا رابع صاحب جو صدر پرسنل لا بورڈ ہے ان کو بھرپور طریقے پر اویسی کا ساتھ دینا چاہیے, ان کے حق میں اپیل کرنی چاہیے. اور جب پرسنل لا بورڈ ساتھ دے گا, اور ادھر جمعیت العلماء سے بھی میں نے صاف صاف کہا ہے کہ جمعیت العلماء نے جو پارٹی بنائی تھی, یا تو اس پارٹی کو دوبارہ سامنے لایا جائے, یا پھر کوئی مہا گٹھ بندھن ایسا بنایا جائے جس میں جمعیت العلماء کا جو کردار رہا ہے ماضی میں وہ کردار نمایاں ہو. تو اگر جمعیت العلماء اور مسلم پرسنل لا بورڈ یہ دونوں تنظیمیں مل جائیں اور یہ طے کر لیں کہ ہم ایک متحدہ محاذ کی, ایک مہا گٹھ بندھن کی تائید کریں گے, تو 100% ان کی جیت ہوگی. آپ کی بھی یہی رائے ہے؟ ارے ظاہر ہے, اگر جمعیت العلماء اور پرسنل لا بورڈ دونوں متفق ہو جائیں اور یہ طے کر لیں کہ وہ ایک الٹرنیٹ سامنے لائیں گے اور مسلمانوں کو بکھرنے نہیں دیں گے اور اس ملک کو امن و سلامتی سے آشنا کریں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں مل کر اگر کام کریں گے تو بڑی کامیابی ہوگی. اور مولانا ارشد صاحب بھی ممبر ہیں مسلم پرسنل لا بورڈ کے, اور مولانا رابع صاحب صدر ہیں, تو ان دونوں کو یہ بھی کرنا چاہیے کہ انہی کا جو آدمی, انہی کا سب سے زیادہ نمائندہ اور طاقتور آدمی اویسی, جب وہ اس میدان میں آ رہا ہے یو پی کے الیکشن میں, اس کا کہنا ہے کہ میں 100 سیٹوں پہ الیکشن لڑوں گا, تو جمعیت العلماء کو, پرسنل لا بورڈ کو ان کی تائید کرنی چاہیے اور ساتھ ساتھ ایک نئی قیادت کو وجود میں لانا چاہیے. تھینک یو مولانا, ہم سے بات کرنے کے لیے. تو یہ تھے سید سلمان حسینی صاحب, جو اپنی بے باکی کی وجہ سے ہمیشہ جانے گئے ہیں. ان کا صاف طور پر کہنا ہے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ اسد الدین اویسی کو سمرتھن کرے اور اعلان کرے, اور خود مولانا اس بات کو سمرتھن دینے کے لیے تیار ہیں. شکریہ.